جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों आज बात करने जा रहा हूं कि एस्टोनिया के अंदर सबसे बड़ा जो शिवा टेम्पल जो है वो बनाया गया है और ये तकरीबन इस साल जून के अंदर ये बनाया गया. क्वेश्चन ये है कि भारत ये टेम्पल क्यों बना जा रहा है या क्यों सपोर्ट कर रहा है, या पहले हमने देखा कि अमेरिका के अंदर एक बहुत बड़ा टेम्पल जो है वो बनाया गया. फिर हमने देखा अबू धाबी के अंदर एक बहुत बड़ा टेम्पल का इफ्तिताह हुआ. जब आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर मोदी आई थिंक अप्रैल मई में जब इलेक्शंस थे तो वो फरवरी के अंदर अबू धाबी के अंदर जो बाब्स मंदिर है उसका इफ्तिताह करके आए थे. फिर हमने ये भी देखा कि अमेरिका के अंदर जो है वो न्यू जर्सी के अंदर वॉशिंगटन पोस्ट और दुनिया के तमाम बड़े अखबारों ने कवर किया कि सबसे बड़ा एक बाब्स मंदिर बन रहा है. अभी कहा जा रहा है कि जो लार्जेस्ट शिवा टेम्पल जो है वो एस्टोनिया के अंदर बनाया गया. दोस्तों, हाल ही में यूरोप के एस्टोनिया में दुनिया का सबसे बड़ा शिव मंदिर बनाया गया है. यह मंदिर भारतीय संस्कृति और हिंदू धर्म की पहचान को एक नई ऊंचाई पर ले गया है. लेकिन इस ऐतिहासिक पहल पर पाकिस्तान ने सवाल उठाए हैं. पाकिस्तान का कहना है कि भारत ये कदम अपने सांस्कृतिक विस्तार और प्रभाव को बढ़ाने के लिए उठा रहा है, जो उन्हें खटक रहा है. क्या ये भारत की सॉफ्ट पावर को मजबूत करने का प्रयास है या कुछ और? पाकिस्तान को इस मंदिर से क्या दिक्कत है? इस पूरे मुद्दे को समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें. जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों आज बात करने जा रहा हूं कि एस्टोनिया के अंदर सबसे बड़ा जो शिवा टेम्पल जो है वो बनाया गया है और ये तकरीबन इस साल जून के अंदर ये बनाया गया. क्वेश्चन ये है कि भारत ये टेम्पल क्यों बना जा रहा है या क्यों सपोर्ट कर रहा है, या पहले हमने देखा कि अमेरिका के अंदर एक बहुत बड़ा टेम्पल जो है वो बनाया गया. फिर हमने देखा अबू धाबी के अंदर एक बहुत बड़ा टेम्पल का इफ्तिताह हुआ. जब आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर मोदी आई थिंक अप्रैल मई में जब इलेक्शंस थे तो वो फरवरी के अंदर अबू धाबी के अंदर जो बाब्स मंदिर है उसका इफ्तिताह करके आए थे. फिर हमने ये भी देखा कि अमेरिका के अंदर जो है वो न्यू जर्सी के अंदर वॉशिंगटन पोस्ट और दुनिया के तमाम बड़े अखबारों ने कवर किया कि सबसे बड़ा एक बाब्स मंदिर बन रहा है. अभी कहा जा रहा है कि जो लार्जेस्ट शिवा टेम्पल जो है वो एस्टोनिया के अंदर बनाया गया है और ये पूरी कॉम्प्लेक्स है. तकरीबन 5500 स्क्वायर मीटर की कॉम्प्लेक्स है और ये इसके अंदर आप ये समझ लें कि जो एंशियंट इंडियन आर्किटेक्चर प्रिंसिपल्स हैं, आगमा स्लीपा शास्त्रा, वो वहाँ पे मौजूद हैं. और दूसरा ये है कि इसके अंदर जो एक सेरेमनी भी जून के अंदर हुई थी जिसमें ट्रेडिशनल रिचुअल्स हुई, दुआएं हुई, कल्चरल फेस्टिविटीज हुई और पूरे यूरोप और इंडिया से जो मेहमान थे वो गए वहाँ पे और उन्होंने जाके देखा कि उनको ये महसूस किया कि ये एक जिसे कहेंगे ना फुटप्रिंट्स, हिंदू फुटप्रिंट्स इन यूरोप जो है वो एस्टैब्लिश हो रहे हैं. देखने की तो हमें इस चीज का पता है कि ये बड़ी तादाद के अंदर इंडियंस ऑलरेडी या हिंदूज मौजूद हैं जो कि जारी बात है चाहते हैं कि उनकी जो रिलीजियस प्लेसेस हैं वो एस्टैब्लिश हों, जो कि जारी बात है हर मजहब का एक फंडामेंटल राइट है और होना भी चाहिए. जैसे मुसलमान चाहते हैं कि दुनिया के अंदर जो मजहबी इबादत को करने के लिए मसाजिद होनी चाहिए, इसी तरह हिंदुओं का भी ये हक है, सिखों का भी ये हक है, ईसाइयों का भी ये हक है. और अक्सर हम इस चीज़ पे क्रिटिसिज्म भी कर चुके हैं कि मुसलमान जो हैं वो उस तरह अलाउ नहीं करते कि माइनॉरिटीज़ अपनी मर्जी से अपनी जो रिलीजियस प्लेसेस बना सकें. लेकिन ये जो स्पिरिचुअल लैंडस्केप यूरोप के अंदर जून में बनाया गया है, ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है इन टर्म्स के ये पूरे यूरोप का, पूरे कॉन्टिनेंट का सबसे बड़ा टेम्पल है. मुझे ऐसे लग रहा है कि अंडर द लीडरशिप ऑफ नरेंद्र मोदी इंडिया जो है वो अपनी जो जिसे कहते हैं ना कि अपनी सॉफ्ट पावर जो है वो तो उसने एस्टैब्लिश की, लेकिन अब वो जिसे कहते हैं ना कि वो अपनी आइडेंटिटी को, अपने जो रिलेशंस को, या अपनी जो जिन जिन मुल्कों के साथ इकोनॉमिक बिजनेसेस उनके बहुत अच्छे हैं उनके साथ चीज़ों को रीड्रॉ कर रहा है. और वो ये समझता है कि इट इज़ नेसेसरी, ये बहुत ज़रूरी है कि ये लिंकेज बिल्ड किया जाए. अब होता क्या है कि आप देखें कि जो शिव टेम्पल है वो कहते हैं जी कि ये सनातन धर्म जो है उसकी जो इटर्नल टीचिंग्स हैं उसकी डेडिकेशन है
اور یہ ایک اس کو سپورٹ کر رہا ہے. سو انڈینس جہاں جہاں پہ موجود ہیں، بڑی تعداد میں موجود ہیں، وہ یہ لنکیج بلڈ کر رہے ہیں. بیسیکلی وہ جو لنک ہے بیسیکلی دا انڈین ڈیاسپورا اینڈ انڈین گورنمنٹ ہے، انڈین ڈیاسپورا اینڈ انڈین سوسائٹی ہے، انڈین ڈیاسپورا اینڈ انڈین پیپل، یہ جو لنک ہے اس کو اسٹیبلش کیا جا رہا ہے. اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں ٹائم آ گیا ہے کہ ہمیں اپنی جو فٹ پرنٹس ہیں وہ اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے. سو اس میں دیکھیں کہ یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ مینی پیپل کال اٹ ایز این ایکسپینشنزم آف ہندوازم اراؤنڈ دا گلوب. یہ ایک ایکسپینشنزم ہے جو کہ پوری دنیا میں وہ ہے. اب ظاہری بات ہے جب یورپ کے اندر ایک اسٹونیا کو پک کیا گیا، وہاں پہ سیکرڈ اسٹیچوز جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں. پھر لارڈ جو کرپاگا نادر ہے وہ ہے، مدر جو برہان نیاگی ہیں، یہ ساری کی ساری جو جسے آپ کہیں گے نا کہ یہ جو سیکرڈ اسٹیچوز ہیں وہاں پہ انہوں نے رکھے ہیں. اور یہ بیسیکلی وہ جو لوگ وہاں پہ جاتے ہیں ان کو وہ کہتے ہیں جی کہ یہ ایک ڈیوائن انرجی جو ہے اس سے ملتی ہے. اور جب یہ جون کے اندر سارا افتتاح ہوا تو پورا ایک ہفتہ لگا، لوگوں نے وہاں پہ اپنے ریچولز کی، عبادات کی، اور یورپ سے، انڈیا سے، پوری دنیا سے جو گیسٹ ہے وہاں پہ، امریکہ سے گیسٹ وہاں پہنچے. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جب پرائم منسٹر مودی بابس ہندو مندر کا افتتاح کرنے ابو دھابی گئے تھے، دیٹ واز ریئلی ویری امپورٹنٹ کنیکشن، بڑا امپورٹنٹ کنیکشن تھا. فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں کہ ایودھیا کے اندر جب رام مندر کا افتتاح کیا گیا تو دیٹ واز آلسو این امپورٹنٹ. از دس جاب آف اے پرائم منسٹر ٹو ڈو دس؟ Yes, in India the Prime Minister does want to do this. The Prime Minister in India does want to go to Abu Dhabi and he wants to establish مندر وہاں پہ establish کرنا چاہتے ہیں. So اس چیز سے پتہ چلتا ہے کہ مائنڈ سیٹ جو ہے نا انڈین لیڈرشپ کے مائنڈ سیٹ کی سمجھ آ رہی ہے، جو موجودہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو ایکسپینڈ کرنا ہے. جب انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہمیں اپنی آئیڈینٹی کو ریکلیم کرنا ہے، انڈیا یہ کہتا ہے ہمیں اپنی ہسٹری، جو ہماری ہسٹری تھی وہ چینج کی گئی ہے. جب مسلمان آئے انڈیا کے اندر، انہوں نے بیسیکلی ایک پورے کا پورا جو سٹرکچر ہے بدل دیا، لوگوں کو موٹیویٹ کیا گیا کہ وہ اپنا مذہب کریں. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ جی گھر واپسی جو ہے وہ ہونی چاہیے. پھر وہ کہتے ہیں جی فار ایگزامپل کہ ہمیں جو ہم ڈیفینسو رہے ہیں اب ہمیں اوفینسو ہونے کی ضرورت ہے. بلکہ میں آج دیکھ رہا تھا سپریم کورٹ جو ہے بھارت کی، اس نے یہ کہا ہے کہ کسی قسم کی بھی جو ریلیجس پلیسز ہیں اس کے سروے کرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس پروسیس کو روکا جا رہا ہے. سو انڈین پرائم منسٹر جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے جو ایک انڈیا کو ایک نئی آئیڈینٹی مل رہی ہے، وہ آئیڈینٹی کو وہ اپنے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ جو وہ کہتے ہیں ڈیو آئیڈینٹی تھی، یہ وہ آئیڈینٹی ہے جو ہمیں پہلے ملنی چاہیے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہندوز آف انڈیا ہیو بین ویری ڈیفینسو، وہ ڈیفینسو رہے ہیں، انہوں نے اس طرح اوفینسولی اپنے آپ کو پروجیکٹ نہیں کیا، اپنے کلچر کو، اپنی ہسٹری کو، اپنی ویلیوز کو، اپنی آئیڈینٹی کو پروموٹ نہیں کیا جس طرح کرنا چاہیے تھا. سو یہی وجہ ہے کہ لارڈ شیوا کا جو ٹیمپل ہے وہ ان کو یورپ میں کرنا پڑتا ہے، رام مندر کا جو افتتاح انڈیا کے اندر کرنا پڑتا ہے، باپس مندر کا ابو دھابی میں کرنا پڑتا ہے. اینڈ جو میں آپ کو کل پرسوں بتا رہا تھا کہ نریندر مودی پاکستان جب آنا تھا، انہوں نے بلوچستان میں ایک پرانا ہندو مندر ہے وہاں پہ جانا تھا. سو وہ جہاں بھی جانا چاہتے ہیں، ہی وانٹس ٹو گو ود دس آئیڈیا آف ریلیجن. آپ نے دیکھا کہ کیسے ایسٹونیا میں بنے اس شیو مندر نے بھارت کی سنسکرتی اور پہچان کو ویشوک سطح پر ایک نئی اونچائی دی ہے، لیکن پاکستان اسے بھارت کا وستاروادی قدم بتا رہا ہے. ان کا ماننا ہے کہ بھارت یہ سب اپنے انترراشٹریہ پربھاؤ کو بڑھانے کے لیے کر رہا ہے. وہیں بھارت کا کہنا ہے کہ یہ اس کی سانسکرتک وراثت کو بڑھاوا دینے کا پریاس ہے. یہ وواد اس بات کو درشاتا ہے کہ بھارت کی بڑھتی طاقت اور سانسکرتک پربھاؤ سے پاکستان اسہج محسوس کر رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ بھارت کا یہ قدم صحیح ہے؟ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں اور ایسے ہی روچک وشیوں کے لیے جڑے رہیں.